बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे किसान भाइयों, मैं हूं आपका भाई मोहम्मद आरिफ रफ़ीक MRS फार्म। मेरे प्यारे किसान भाइयों, मुल्क में जो पानी की कमी के पेश नज़र हम अपने रकबे में तिल लगा रहे हैं और तिलों की काश्त करने का जो इनकलाबी तरीका है वो हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। आज का प्रोग्राम मेरे MRS फार्म TV और हाफिज़ वसी TV पर मुश्तरका तौर पे ये लोड किया जाएगा, जो कि मेरे उस्ताद मोहतरम हाफिज़ वसी साहब हैं। उनके लिए मैं शेर कहता हूँ, झील के उस पार साकनो हैरान, क्या चांद भी मेरी तरह कुछ सोच रहा है। वो भी पाकिस्तान की खैर खाई चाहते हैं और मैं भी पाकिस्तान की खैर खाई का वहाँ हूँ। और इंशाअल्लाह हम जब दो भाई मिलके किसी कोशिश में रहते हैं तो इंशाअल्लाह वो सूदमंद साबित होगा पाकिस्तान के लिए, हमारी आवाम के लिए, हमारे ज़िम्मेदार भाइयों के लिए, पाकिस्तान की इकॉनमी को बेहतर करने के लिए। आज का जो प्रोग्राम है वो हमारा तिल की काश्त पे है। तिलों की काश्त के लिए सबसे मसला बड़ा उसकी काश्त का था, जो कि रवाजी तरीके से हम काश्त करते हैं। वो 2 किलो सीड का छट्टा दे के थैले निकालते हैं। कोई किस तरह करता है, कोई चोपे लगा रहा है, कोई कुछ कर रहा है। अगर चोपे लगाते हैं तो उससे सीड हमारा बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है। मेरे प्यारे किसान भाइयों, आज जो मैं आपको ड्रिल जो कि मैंने स्पेशल इसके लिए बनवाई है, सीड प्लांटर, उसका आपको रिव्यू दिखाता हूँ। ये मेरे सामने जो मेरी ड्रिल मशीन है, इसमें पहले नंबर पे हम खाद का इस्तेमाल करते हैं। इससे जो हमारी खाद है वो हमारे प्लांटर में साथ साथ इसमें डलेगी। उसके बाद जहाँ हमारा सीड लगेगा वहाँ हमारी खाद निकलेगी। मेरे प्यारे किसान भाइयों, ये हमारा सीडर है। ये मकई वाला सीडर जो होता है, ये नोज़ल जो आपको नज़र आ रही है उसकी 8 इंच पे नोज़ल होती है। ये जो नोज़ल है ये 6 इंच के फासले पर 2 से 3 सीड लगा रही है और अल्हम्दुलिल्लाह इससे हमारा सीड जो है वो तकरीबन 1 किलो के करीब लग रहा है। और ये जो सीड हमारा 1 किलो के करीब लग रहा है, उससे हमारी सीड की भी बचत है। अगर फर्ज करें पाकिस्तान में 1 लाख एकड़ लगता है सीड 2 kg के हिसाब से, तो ये सीड हमारा 1 किलो बचता है। तो इसका मतलब 1 लाख एकड़ पे हमारा 1 लाख kg सीड बचा। ये सीडर हमारा जो प्लांटर है, इससे हम काश्त कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह ये पाकिस्तान की इकॉनमी में एक बेहतरीन रोल अदा करेगा, जो कि इसकी पैदावार की भी प्रोडक्शन जो होगी इंशाल्लाह 20 से 25 मन होगी। हम ख्वाबों की दुनिया में नहीं रहते और जो बात कर रहेंगे इंशाल्लाह अल्लाह की रहमत से ये 20 से 25 मन बआसानी लिए जा सकते हैं। इससे ज़्यादा कि हम प्रोडक्शन ले सकते हैं, लेकिन इसके लिए हमें मुल्क पाकिस्तान की खैर खाई के लिए हमें काम करना है। हम जो काम करेंगे वो पाकिस्तान की बेहतरी के लिए करेंगे। इसमें हाफिज़ साद बिन मुस्तफ़ा साहब अयूब रिसर्च वाले, उनसे भी हमने ये सीड उनसे भी सीड परचेज़ किया है और उनकी रहनुमाई और उनके जो हैं बेहतरीन मशावरत से हम अपनी फसल को की बेहतर देखभाल करेंगे। और इंशाअल्लाह हमारी कोशिश होगी कि पाकिस्तान में जो हम बेहतरी के लिए जो कुछ कर सकें
وہ انشاءاللہ کریں گے، تاکہ ہم ایک رول ماڈل کے طور پہ ہم اپنی فصلیں کاشت کر سکیں۔ اور اس میں چائنیز کمپنی کا سیمینار جو کہ فیصل آباد ایوب ریسرچ والوں نے یہ پچھلے دنوں کروایا ہے، اس میں میں شامل تھا، اور انہوں نے سیڈ کی کوالٹی کے علاوہ اس کی مطلب جو ہم ایکسٹرا سپرے کر رہے ہیں، سپریوں کا پرہیز بھی انہوں نے کہا کہ اگر ہم زیادہ سپرے نہیں کرتے تو ہم اپنے سیڈ جو آرگینک ہیں اس میں لے جاتے ہیں، تو انشاءاللہ پورے دنیا کی منڈی ہمارے لیے ہے۔ تو چائنیز بہت بڑا کسٹمر ہے پاکستان کا، تو ہم جتنا تیل لگائیں گے وہ چائنا، ایران، مسقط، ایران، سعودی عرب اور مختلف ملکوں میں ہم اپنا سیڈ یہ جو سیمنز کا سیڈ ہے تلوں کا، یہ ہم باہر بھیج سکتے ہیں۔ اور اس سے ہمارے ملک میں چاول اگانے کی بجائے اگر ہم اپنے پانی کی بچت کریں گے تو پانی کی بچت بھی ہوگی، اور چاولوں کی جگہ اگر ہم اسے لگائیں تو ہماری پانی کی بچت بھی ہوگی۔ یہ جو سخت گرمی کا موسم آ رہا ہے اس میں ہم جو کاشت کر رہے ہیں تل، اس سے ہمارا پانی بھی بچے گا اور ہماری پروڈکشن بھی بہتر ہوگی، اور زمیندار کو بھی پیسہ زیادہ بچے گا بنسبت چاول لگانے کے۔ اور فوج کے ناخن لیں، ملک کا پانی باہر بیچنے کے بجائے جو ہم چاول لگا کے اپنی ایکسپورٹ باہر بھیجیں گے تو اس سے ہم اپنا ملک کا پانی باہر بھیجیں گے، کہ اگر ہم ملک کا پانی بچاتے ہیں تو یہ آنے والے وقت میں پانی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے۔ خواہ ہم اپنی زمین سے نکالتے ہیں تو اس کا ہم زمین کا جو پانی ہے وہ دن بدن نیچے جا رہا ہے۔ یہ پروگرام میں نے حافظ وسیع صاحب سے مشاورت سے ریکارڈ کر رہا ہوں، اور الحمدللہ ان کی گائیڈ لائن ہمیں وقتاً فوقتاً ملتی رہے گی، اور حافظ سعد بن مصطفیٰ صاحب بھی اس کو مانیٹر کریں گے، اور انشاءاللہ ڈاکٹر محمود الحسن صاحب سے بھی ہم شیئر کریں گے، جو کہ ایوب ریسرچ کے سائنٹسٹ ہیں جنہوں نے ارینڈا کا سیڈ لگایا ہے، اور انشاءاللہ ارینڈا کا سیڈ بھی ہم اپنی زمینوں میں کاشت کریں گے، اور اس سے بھی ہم اپنی ملک کی اکانومی کو بہتر کرنے کے خواہاں ہیں۔ اور انشاءاللہ یہ جو ٹیکنالوجی کے ساتھ ہم لگا رہے ہیں اس کے پروگرام حافظ صاحب کے ساتھ انشاءاللہ ان کے آفس میں بیٹھ کے بھی ریکارڈ ہوں گے، اور انشاءاللہ ادھر بھی ہوں گے۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔